कलाम मुक़द्दस के मुताबिक ये अथाह गढ़ा क्या है। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं रुखसार डैनियल अपने यूट्यूब चैनल पर आपको वेलकम कहती हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आइए इसको जानने की कोशिश करते हैं कि अथाह गढ़ा क्या है। नया अहदनामा यूनानी में लिखा गया अथाह गढ़े के लिए लफ्ज़ अबूसिस इस्तेमाल हुआ है। ये वही मायने देता है जो पैदाइश 1:2 में दिए गए हैं। इब्रानी ज़ुबान का मद्दे मुकाबिल यूनानी लफ्ज़ अबूसिस है। ज़मीन वीरान और सुनसान थी। पैदाइश 1:2 आयत में लिखा है। इसलिए लफ्ज़ अबूसिस के मायने वीरानी और सुनसानी के हैं। इसके मायने हैं एक तारीकी की जगह। इसलिए अबलीस वीरान ज़मीन पर हालात की जंजीर में जकड़ा हुआ होगा। रास्तबाज आसमान पर, बदकार ज़मीन पर, हलाक फिर ज़मीन पर आजमाने के लिए कोई आदमी ना होगा। इसलिए ज़मीन अबलीस का घर होगी। अबलीस वीरान शहरों में यहाँ वहाँ घूमता फिरेगा। एक बाज गश्त यानी गुनाह की मजदूरी मौत है। गुनाह की मजदूरी मौत है। अगर सियारा ज़मीन इस कायनात के खुदा के खिलाफ बगावत पर है तो उसने अपने लिए बर्बादी चुन ली है। 1000 साला ज़मीन में वीरान ज़मीन यह ज़ाहिर करती है कि दुख, दर्द, मायूसियाँ जो गुनाह की वजह से आती हैं उन्होंने ज़मीन को मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर दिया है। बाइबल मुक़द्दस अदन के खो जाने और अदन के बहाल होने की कहानी है। बाइबल के पहले 2 अबाब एक कामिल दुनिया, पैदाइश 1 बाब और दूसरा बाब। बाइबल के आखिरी 2 बाब एक कामिल दुनिया, मुकाशवा 21 और 22 बाब। इन पहले 2 और आखिरी 2 अबवाब के दरमियान यस्सु मौत, गुनाह में गिरी हुई दुनिया की बहाली है। अब सवाल ये है कि क्या ज़मीन पर 1000 बरस के दौरान कोई शख्स हयात होगा। यिर्मयाह 4 बाब 23 से 26 आयत में लिखा है, मैंने ज़मीन पर नज़र की और क्या देखता हूँ कि वीरान और सुनसान है। अफलाक को भी बेनूर पाया। मैंने पहाड़ों पर निगाह की और क्या देखता हूँ कि वो कांप गए और सब टीले मुतज़लज़ल हो गए। मैंने नज़र की और क्या देखता हूँ कि कोई आदमी नहीं और सब हवाई परिंदे उड़ गए। फिर मैंने नज़र की और क्या देखता हूँ कि ज़रहेज़ ज़मीन बेआबान हो गई और सब के सब शहरे खुदावंद की हजूरी और उसके कहर की शिद्दत से बर्बाद हो गए। ज़मीन के शहर बर्बाद और वीरान हैं, लेकिन खुदा के लोगों का क्या हुआ, वो कहाँ हैं। आपको याद होगा कि हम पहले भी ये देख चुके हैं, मुर्दा और जिंदा रास्तबाज आसमान पर हैं। यूहन्ना की अंजील उसका 14 बाब हमें बताता है कि यीशु मसीह ने एक वादा किया था, मैं चाहता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ, तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूँगा ताकि जहाँ मैं हूँ वहाँ तुम भी हो। इसलिए हम वहाँ होंगे जहाँ हमारा खुदावंद है। वो खुदा और मसीह के काहिन होंगे और उसके साथ 1000 बरस तक बादशाही करेंगे। मुकाशवा 20 बाब उसकी 6 आयत ये हमें बताती है वो खुदा और मसीह के काहिन होंगे। आप एक शहजादे या शहजादी हैं। हो सकता है आपने कभी इस सिमत में ना सोचा हो, लेकिन आप इस कायनात के बादशाह के बेटे और बेटियां हैं और एक दिन उसके साथ बादशाही करेंगे। 1000 साला ज़माना में ईमानदार आसमान पर क्या करेंगे। बहुत सारे लोगों का ये सवाल भी होता है और कुछ लोग सोचते भी हैं। पहला कुरिन्थियों 6 बाब कहता है, क्या तुम नहीं जानते कि मुकद्दस लोग दुनिया का इंसाफ करेंगे। क्या तुम नहीं जानते कि हम फरिश्तों का इंसाफ करेंगे। निजात याफ्ता लोग दुनिया का इंसाफ करेंगे। रास्तबाजों और नारास्तों का फैसला करने में शामिल किए जाएंगे। खुदा जन्नत में मौजूद तमाम रिकॉर्ड खोलकर अपने लोगों के सामने रख देगा। शरीरों का इंसाफ क्यों किया गया, जैसा कि वो उनका इंसाफ कर रहा है। उस वक्त बहुत सारे सवालों के जवाब दिए जाएंगे। उस वक्त ये वाज़िया तौर पर समझा जाएगा कि कुछ लोग क्यों बचाए गए और बाकी क्यों नहीं बचाए गए। उस वक्त खुदा इंकशाफ करेगा कि इंसानियत को बचाने के लिए कितना कुछ किया गया। 1000 साला दौर में ये भी देखा जाएगा कि
خدا نہ صرف سچا ہے بلکہ عادل اور انصاف پسند بھی ہے۔ اس سے پہلے کہ خدا ابلیس اور اس برے فرشتوں کو برباد کرے اور بدکار دوسری قیامت میں زندہ کیے جائیں، اس سے پہلے کہ خدا آسمان پر گناہ کا مکمل خاتمہ کرے، ہم خدا کے ساتھ بیٹھیں گے اور خدا ہم سے کہے گا ان کو بچانے کے لیے اور کیا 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 جا سکتا تھا۔ محبت میں اس سے زیادہ اور کیا کچھ کیا جا سکتا تھا؟ کیا اس سے زیادہ اور رحم کیا جا سکتا تھا؟ کیا میں اس سے زیادہ اور درگزر کر سکتا تھا؟ میں اور کتنی محبت کر سکتا تھا؟ راست باز لوگ 1000 سالہ دور میں آسمان پر کیا کریں گے؟ بائبل مقدس مکاشفہ 20 باب 4 آیت میں کہتی ہے، پھر میں نے تخت دیکھے اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی۔ فرض کریں آپ وہاں ہیں لیکن آپ کا بیٹا، آپ کی بیٹی، آپ کی ماں یا باپ وہاں نہیں ہیں، یا کلیسیا کو کوئی رکن نہیں ہے۔ آپ وہاں بیٹھے سوچ رہے ہیں کہ وہ کہاں ہیں۔ آپ ان کی زندگی کی خفیہ گناہوں کے بارے میں نہیں جانتے۔ یسوع کہتا ہے کہ دیکھو یہ ان کی زندگی کا ریکارڈ ہے، یہ وہ تمام کوششیں ہیں جو اس نے بچانے کے لیے کی گئیں۔ 1000 سالہ زمانہ میں خدا آپ کے ہر اس سوال کا جواب دے گا جو آپ کے من میں ہے۔ 1000 سالہ زمانہ کے اختتام سے پہلے آپ اس نتیجے پر پہنچ چکے ہوں گے کہ خدا انسان کو بچانے کے لیے جو کچھ کر سکتا تھا اس نے کیا۔ اس لیے خدا آپ کو یہ سب سوال کرے گا کہ میں ان کو بچانے کے لیے اور کیا کیا کر سکتا تھا۔ زمین پر ہونے والی تمام مشکلات اور تکلیفات کی ذمہ دار خدا نہیں تھا، برائی کا ذمہ دار بھی خدا نہیں تھا۔ اس کے پیچھے ایک ماسٹر مائنڈ ہے، یہ ماسٹر مائنڈ جس کا نام ہے ابلیس۔ لیکن ایک دن ہم یہ گائیں گے کہ اے خداوند خدا قادر مطلق، بے شک تیرے فیصلے درست اور راست ہیں۔ 1000 سالہ زمانہ کے دوران راست باز آسمان پر، زمین ویران اور ابلیس حالات کی زنجیروں میں جکڑا ہوا۔ 1000 سال کے بعد شیطان قید سے چھوڑ دیا جائے گا تو کیا کرے گا؟ مکاشفہ 20 باب 7-8 آیت کہتی ہے، اور جب 1000 برس پورے ہو چکے ہوں گے تو شیطان قید سے چھوڑ دیا جائے گا اور قوموں کو گمراہ کرنے کو نکلے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب کوئی زمین پر زندہ ہی نہیں ہوگا تو ابلیس کس کو گمراہ کرنے کو نکلے گا؟ مکاشفہ 20 باب 5 آیت میں لکھا ہے، اور جب تک 1000 برس پورے نہ ہو لیے باقی مردے زندہ نہ ہوں گے۔ یسوع مسیح کی دوسری آمد زمین پر رہنے والے تمام زندہ شریروں کی تباہی بربادی کا باعث بنتی ہے۔ تاہم مکاشفہ 20 باب 5 آیت کے مطابق وہ 1000 سالہ دور کے پورے ہونے کے آخر میں زندہ کیے جاتے ہیں۔ 1000 سالہ دور کے اختتام پر ہر ایک کھویا ہوا شخص جو کبھی اس زمین پر رہتا تھا زندہ کیا جاتا ہے، شیطان کو اس کی قید سے رہا کیا جاتا ہے۔ مکاشفہ 20 باب 7 آیت جیسے ہی 1000 سالہ دور کے اختتام پر یہ قابل ذکر واقعہ رونما ہوتا ہے، وہ بدکار جو یسوع کی دوسری آمد سے پہلے ہی مر چکے تھے وہ بھی 1000 برس کے اختتام پر زندہ کیے جائیں گے۔ جیسے ہی 1000 سالہ دور ختم ہوتا ہے، شیطان پھر اپنے لوگوں کو آزمانے کا اپنا کام پھر شروع کر دیتا ہے۔ کون سا دوسرا ایسا واقعہ ہے جو 1000 سالہ دور کا خاتمہ کرتا ہے؟ مکاشفہ 21 باب 2 آیت میں لکھا ہے، پھر میں نے شہر مقدس نے یروشلم کو آسمان پر سے خدا کے پاس سے اترتے دیکھا، اور وہ اس دلہن کی مانند آراستہ تھا جس نے اپنے شوہر کے لیے سنگار کیا ہو۔ 1000 سالہ دور کے اختتام پر آسمانی یروشلم جس میں راستہ باز لوگ ہوں گے زمین پر زیتون کے پہاڑ کے اوپر اتر آئے گا۔ شہر مقدس اس قدر شاندار اور پرجلال ہوگا، وہ ایسے دکھائی دیتا ہے جیسے کسی دلہن نے اپنے شوہر کے لیے سنگار کیا ہے۔ اس شہر کی دیواریں یشب کی بنی ہوئی ہیں اور اس شہر کی سڑکیں خالص سونے کی بنی ہوئی ہیں۔ 1000 سالہ زمانہ کے اختتام پر خدا اس مقدس شہر کو ختم کرنے کی سازش کو کیسے نیست و نابود کرے گا؟ یسوع مسیح نے واضح کر دیا کہ نجات یافتہ لوگ فردوس میں اس کے ساتھ ہوں گے۔ خدا کے سارے بچے مکاشفہ کے 1000 سالہ فردوس میں اس کی موجودگی میں گزاریں گے۔ 1000 سالہ زمانہ کے اختتام پر شہر یروشلم زمین پر اتر آئے گا۔ یہ خدا اور ابلیس کے درمیان عظیم کشمکش کا خاتمہ ہوگا۔
मेरी इस वीडियो से मुतालिक या किसी भी वीडियो से मुतालिक आपके जहन में कोई भी सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय मसीह की। आप सबको बहुत बरकत है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। गॉड ब्लेस यू ऑल।